बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एफएस इंटरव्यूज़ का साथ मैं हूं फैसल अंसारी। नाजरीन, आप सब कैसे हैं? खैरियत से हैं? अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप देख सकें। डॉक्टर विरदा मुश्ताक, सोशल मीडिया पे ये केस बहुत तेज़ी के साथ फैलता हुआ नज़र आ रहा है। लोग जानना चाहते हैं कि इसकी तहकीकात क्या है, क्या तफसील है, इसके बारे में हक़ाइक़ क्या है, क्या चीज़ें छुपाई जा रही है। और सबसे पहले जो हेडलाइन है वो यही आ रहा है कि 67 तोला सोना था जो इन्होंने अपनी सहेली के पास रखा हुआ था, अपनी फ्रेंड के पास एज आ अमानत के तौर पर। उसमें खयानत की गई। आखिरकार इसके पीछे वजह क्या, लॉजिक क्या है, आज हम इस प्रोग्राम के बारे में तफसील से जानने की कोशिश करेंगे और बात करेंगे कि जो मुल्ज़मान हैं वो कौन हैं, उन लोगों ने किस तरीके से जुराइम को सर अंजाम दे दिया। अब इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, दोस्ती किस नाम की दोस्ती, यराने किस चीज़ के यराने, अब इत्माद, प्रॉमिस, वादे किसके ऊपर या किसके साथ किए जाएं। अब हम बात करते हैं कि वाक़या क्या है। उसके बाद हम बात करेंगे ज़िम्मेदारी और तफ्तीश का इब्तदाई खाका। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कत्ल का तरीका और पोस्टमार्टम। फिर बात करेंगे रद्द अमल, एहतजाज और मुतालबात। सबसे पहले हम बात करते हैं कि वाक़या क्या है। वाक़या ये है कि डॉक्टर विरदा मुश्ताक जो बेनज़ीर शहीद डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल DHQ हॉस्पिटल एबटाबाद में बतौर डॉक्टर की खिदमत सर अंजाम दे रही थी, 4 दिसंबर 2025 को अचानक लापता हो गई। सुनते जाइए साथ साथ और प्रोग्राम को गौर से सुनने के बाद अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और बताइएगा कि ये वाक़यात क्यों बढ़ रहे हैं, इसके पीछे हक़ाइक़ क्या है, किसके ऊपर भरोसा किया जाए। इसकी लाश 8 दिसंबर मतलब कि 4 दिन के बाद 8 दिसंबर 2025 को एक दौर इफ्तादा जंगलाती इलाके ठंडियानी रोड लड़ी बनोटा से बरामद हुई। इसकी लाश 8 दिसंबर 2025 मतलब के 4 दिन के बाद को एक जंगलाती एरिया से रिसीव हुई, मिली, जिसको ठंडियानी रोड लड़ी बनोटा से बरामद हुई लाश। फिर उसके बाद हम बात करेंगे ज़िम्मेदारी और तफ्तीश का इब्तदाई खाका क्या है। पुलिस के मुताबिक डॉक्टर विरदा को हॉस्पिटल से इनकी एक दोस्त जिसका नाम रिदा जिक्र किया गया है, जादून ने जेवरात वापस लेने के बहाने अपने साथ ले जाने का कहा था डॉक्टर विरदा को। उसकी सहेली ने, आओ मैं आपकी अमानत वापस कर देती हूँ। डॉक्टर ने 2023 में अपनी दोस्त के पास तकरीबन 67 तोले सोने के जेवरात बतौर अमानत रखवाए थे और जब इन्होंने वापस मंगवाए तो तनाज़ा पैदा हुआ। मतलब कि उसका तो काम चल गया तो उसने तो उड़ा दिए होंगे। जब देखा कि ये वापस ले रही है तो क्यों ना जान छुड़वाई जाए, रास्ता साफ किया जाए। लोग बहुत तेज़ सलाख हैं, तेज़ी के साथ काम करते हैं। ये नहीं देखते कि ये हमारा दोस्त है, फ्रेंड है, इकट्ठे रहते हैं, सभी एक दूसरे की कमियां कुताही जानते हैं, तो मैं कौन सा स्टेप करने जा रही हूँ, मुझे क्या मिलेगा, उसका इंजाम क्या हुआ है, वो भी आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूँ। पुलिस के मुताबिक रीता ने डॉक्टर को एक ज़ेर तमीर मकान पर ले जाया जहां दीगर मुल्ज़मान मौजूद थे जिनमें नदीम और परवेज़ शामिल थे। ने इन्हें अगवा के बाद गला दबाकर कत्ल किया और लाश को जंगल में दफना दिया। ये देखें कि कितनी सनसनीखेज ये डेथ है कि इंसान ने कैसे ये कबूल कर लिया मैं दूसरे की जान ले लूँ। उसके अख्तियार में कब से आ गया है, क्या उसकी हाथ कांपे नहीं है, रूह नहीं कांपी कि मैं क्या काम कर रहा हूँ, या उसको मौत याद नहीं थी कि मैं क्यों जान ले रहा हूँ चंद टकों की खातर। पुलिस ने इस सिलसिले में 3 अफराद को गिरफ्तार किया, ताहम मरकजी मुल्ज़म शमरेज अभी फरार है। कत्ल का तरीका और पोस्टमार्टम, अब इसके बारे में बात करते हैं। इब्तदाई तफ्तीश बताती है कि डॉक्टर विरदा को अगवा के तकरीबन 1 घंटे बाद ही कत्ल कर दिया गया था। जैसे ही अगवा किया, ठीक अगवा के बाद 1 घंटे के अंदर अंदर मर्डर कर दिया गया ताकि कुछ सुराख ही ना बचे। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक इनकी मौत दम घुटने, गला दबाकर के बाइस हुई। इनकी गर्दन की हड्डी टूटने की निशानी भी हुई है कि ये हड्डी क्रैक थी, टूटी हुई थी। पोस्टमार्टम की
رپورٹ کے یہ انکشافات ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ عوامی رد عمل کیا ہے، احتجاج اور مطالبات جو ان کا شعبہ جات ہے، ڈاکٹرز کے لوگ، پری میڈیکل کے لوگ، وہ کیا کر رہے ہیں، کیا سراپا احتجاج ہے، کیا ان کو انصاف ملے گا۔ ڈاکٹر وردھا کی ہلاکت پر ڈاکٹر، پیرامیڈکس اور ہاسپٹل عملے نے شدید احتجاج کیا۔ ہاسپٹل کی خدمات معطل کر دی گئی اور سڑکیں بلاک کی گئی۔ صوبائی حکومت، قانونی اداروں اور عوامی حلقوں نے واقعے کی شدید مذمت کی ہے اور ملزمان کو سخت سزا دینے کا مطالبہ بھی کیا ہوا ہے۔ ساتھ ہی اس واقعے نے ملک بھر میں خاص طور پر خواتین ڈاکٹرز اور صحت عامہ کے اداروں میں کام کرنے والی خواتین کے سلامتی کے مسائل پر غور و خوض کو جنم دیا ہے۔ موجودہ صورتحال اور آئندہ مراحل۔ کیس کی تفتیش جاری ہے۔ گرفتار شدہ ملزمان سے ریمانڈ لیا گیا ہے اور پولیس فرار مرکزی ملزم کو گرفتار کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ جائز قانونی کارروائی اور شفاف عدالتی عمل کے لیے مطالبات بڑھ رہے ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے توقعات ہے کہ وہ جلد انصاف فراہم کرے تاکہ ایسے واقعات کا سدباب ہو سکے۔ ناظرین، یہ جو انسیڈنٹ ہے، یہ جو واقعہ ہے، اس کو آپ کون سا رنگ دینا چاہتے ہیں؟ دوستی کا ان لوگوں نے حق ادا اس طریقے سے کیا، اس کے اوپر اعتماد کیا اپنی سہیلی ردا کے اوپر، تو اس نے بدلے میں اس کی جان لے لی۔ وہ زیورات وہ بھی جو مقتولہ ہے اس کی لواحقین کو ملیں گے، اس کے خاندان کو رسیو ہو جائیں گے، تو بدلے میں ان کے اوپر دفعہ 302 قتل، پھر جیل، اس کا خاندان برباد ہو گیا۔ معاشرے کے اندر ریپوٹیشن، عزت، مقام، شہرت، ایک دوستی کا نام، اس کو کس طریقے سے ٹھیس پہنچائی گئی۔ اب بھروسہ، اعتماد، یقین کس کے اوپر کیا جائے؟ اب تو یہ اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ ماں باپ اپنے چھوٹے بچوں کو بھی قتل کر دیے جاتے ہیں حالات کی وجہ سے، یا کوئی ذاتی رنجش کی وجہ سے، کوئی ریلیٹیوز کی وجہ سے۔ ہمارے معاشرے کے اندر اس طرح کے بہت سارے جو انسیڈنٹ ہیں، جو واقعات ہیں، یہ بڑھ رہے ہیں۔ تو اس کی روک تھام کیسے ممکن ہے، کس طریقے سے کی جائے؟ آپ بھی مزید اس پروگرام کے بارے میں بتائیے گا، اس واقعے کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور بتائیے گا کہ ڈاکٹر وردھا کو اگر انصاف بھی ملتا ہے تو بچوں کو ماں کیسے ملے گی، کہاں سے ملے گی، کون ماں بنے گی؟ جو اپنی ماں ہوتی ہے وہ اپنی ہی ماں ہوتی ہے۔ سوتیلی ماں ہمیشہ سوتیلی ماں ہوتی ہے۔ ہم نے بھی ایسے کورٹ میں دیکھے ہیں لوگ، والد اپنی شادی کر لیتا ہے، موج مستیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، والدہ شادی کر لیتی ہے، بچے رک جاتے ہیں عدالتوں میں چکر لگاتے۔ یتیمی کی جو زندگی ہوتی ہے وہ یتیم لوگ بہتر جانتے ہیں، کس طریقے سے گزارتے ہیں معاشرے کے اندر، اس کی کتنی مشکلات ہوتی ہیں، کیا ایفیکٹ ہوتے ہیں معاشرے کے اوپر، زندگی کے اوپر کیا اثرات ہوتے ہیں، وہ بخوبی طریقے سے جانتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان فیصل انصاری کو اگر اس طرح کے کوئی بھی پوائنٹ یا اس طرح کی کوئی بھی ویڈیو یا اس طرح کا کوئی بھی اسکینڈل یا انسیڈنٹ آپ کے پاس ہے، وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان فیصل انصاری کو ہمیشہ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔